गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। हमारा जो टॉपिक है द मेकिंग ऑफ ए ग्लोबल वर्ल्ड, उसमें कल हमने 19th सेंचुरी की इकोनॉमी के वर्ल्ड इकोनॉमी के बारे में कुछ स्टडी किया था। 1815 से लेकर 1914 तक के पीरियड का। तो उसी में हमने कल स्टडी किया था लास्ट पर कॉर्न लॉज के बारे में। ब्रिटेन गवर्नमेंट ने जो लॉ कुछ पहले इम्पोज किए थे और बाद में उनको हटा दिया गया था, जिसकी वजह से ब्रिटेन की इकोनॉमी पर बहुत बड़ा असर पड़ा था। तो उसमें हमने ये पढ़ा था कि जब वो कॉर्न लॉज हटा दिए गए, उसके बाद क्या हुआ कि ब्रिटेन में जो फूड प्राइसेस थी वो बहुत ज़्यादा गिर गई, और उसका नतीजा ये हुआ कि ब्रिटेन के जो ज़मींदार तबका था, जो लोग एग्रीकल्चरिस्ट थे, उनकी इकोनॉमी जो है पूरी तरह मुतासर हुई और उन लोगों ने खेती बाड़ी करना, ज़मीनों में फसलें उगाना बंद कर दिया। तो उसका नतीजा ये हुआ कि बहुत सारे लोग जो थे, जो उन ज़मीनों में काम करते थे, जिनको उन ज़मीनों की वजह से रोज़गार मिलता था, वो बेरोज़गार हो गए और उन लोगों ने फिर अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया का रुख करना शुरू कर दिया। अब इसमें हम कंटिन्यू करेंगे। तो उसका एक जो फूड प्राइसेस जब गिर गई, तो उसका एक नतीजा ये भी हुआ कि अमेरिका में कंजम्पशन जो थी फूड की, उसमें इजाफा हुआ और इंडस्ट्रियल ग्रोथ चूँकि मिड 19th सेंचुरी में यानी 1950 के बाद ये इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और उसके नतीजे में क्या हुआ कि हाउस होल्ड इनकम्स जो थी वो बढ़नी शुरू हुई, हर घर में रोज़गार मिलने लगा। तो उससे क्या हुआ, बहुत ज़्यादा फूड इंपोर्ट करने की भी ज़रूरत पड़ी। और जब ब्रिटेन की फूड डिमांड बढ़ने लगी, तो उसको पूरा करने के लिए ईस्टर्न यूरोप, रशिया, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जो है, उन्होंने वहाँ पर नई नई ज़मीनें जो थी उनमें फूड प्रोडक्शन की जाने लगी। फॉरेस्ट्स जो थे उनको क्लियर किया जाने लगा और वो ज़मीनें जो थी फूड प्रोडक्शन में इस्तेमाल की जाने लगी। अच्छा, अब जब नई ज़मीनें आबाद करने लगे, तो उसके लिए ज़रूरत पड़ी कि उन ज़मीनों से जो फूड प्रोडक्शन होगी उसे पोर्ट्स तक पहुंचाना है, ताकि पोर्ट से फिर वो थ्रू सी रूट ब्रिटेन या यूरोप पहुंचे। तो उसके लिए क्या था कि पोर्ट्स तक पहुंचाने के लिए उन्हें रेलवे की ज़रूरत पड़ी, यानी एग्रीकल्चरल फील्ड्स या एग्रीकल्चरल रीजन से पोर्ट्स तक रेलवे लाइन बिछानी थी। और फिर अब अगर वो नई ज़मीनें थी, यानी पहले फॉरेस्ट्स को क्लियर किया फूड प्रोडक्शन के लिए, तो वहाँ पर घर बनाने थे, उन लोगों को आबाद करना था, उनके लिए घर बनाने थे, बस्तियाँ बनानी थी। और उसके बाद अब ये तमाम चीज़ें जो थी, अच्छा उसके बाद फिर क्या है कि अब चूँकि ये कारोबार जो था, ट्रांसपोर्टेशन थी फूड ग्रेन्स की, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो जो पोर्ट्स थे, सी पोर्ट्स या हार्बर्स, उनमें भी इजाफा किया जाने लगा, नए नए पोर्ट्स बनाए जाने लगे और पुराने जो पोर्ट्स थे उनमें एक्सपेंशन की जाने लगी, यानी इनको बड़ा किया जाने लगा। उनकी कैपेसिटी जो थी शिप्स को हैंडल करने की, वो भी बढ़ाई जाने लगी। तो इन तमाम चीज़ों के लिए ज़रूरत थी पैसे की, सरमाए की, कैपिटल की। और वो कैपिटल कहाँ से आया? वो कैपिटल आया लंदन से। लंदन जो था उस वक्त फाइनेंस का सबसे बड़ा जो था सेंटर था, और वहाँ से पैसा फ्लो होना शुरू हुआ। और इसी तरह अब इन नई ज़मीनों पर, यानी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ईस्टर्न यूरोप या रशिया की जो नई ज़मीनें आबाद की जाने लगी, इन ज़मीनों पर लेबर की, मज़दूरों की भी डिमांड बढ़ने लगी। और कहते हैं कि यूरोप से इस पीरियड में तकरीबन
50 ملین لوگوں نے، 50 ملین جو ہے 1 ملین 10 لاکھ کے برابر ہوتا ہے، اب 50 ملین ہو گئے لگ بھگ 5 کروڑ. تو 5 کروڑ لوگ جو تھے انہوں نے یورپ سے امریکہ کی طرف اور کچھ نے آسٹریلیا کی طرف مائیگریشن کی، ہجرت کی. کس کی تلاش میں؟ روزگار کی تلاش میں. اور پھر وہ لوگ جو ہے وہیں پر آباد ہو گئے. تو اسی طرح کل ملا کر پوری دنیا میں 150 ملین لوگوں نے، یعنی تقریباً 15 کروڑ لوگوں نے اپنے گھر بار چھوڑ دیے، سمندروں کو کراس کیا، دور دراز کے سفر کیے روزگار کی تلاش میں. اور وہ لوگ جو ہیں وہ جہاں پر گئے پھر وہیں پہ ہو کر رہ گئے. اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں 1890 تک ورلڈ کی جو ایگریکلچرل اکانومی تھی وہ پوری طرح بدل گئی تھی، اس کا ڈھانچہ بالکل تبدیل ہو کے رہ گیا تھا. تو اب ان زمینوں پر لوگ ایگریکلچرل ایکٹیویٹیز کر رہے تھے، کھیتی باڑی کر رہے تھے، جو ان سے پچھلی جنریشن جو تھی، جو ان کے اجداد تھے، ان کے زمانے میں وہ جنگل ہوا کرتے تھے. تو یہ جو کہتے ہیں کہ ان زمینوں پر آباد کرنے کے لیے بہت سارے لوگ جو تھے، مزدور جو تھے، وہ کہاں سے لائے گئے؟ وہ لائے گئے ایشیا سے، ساؤدرن یورپ سے. یعنی یورپ کی ساؤدرن یورپ جو تھا اس وقت وہ زیادہ وہاں پر ابھی غربت تھی. اسی طرح افریقہ اور کیریبین سے. کیریبین کہتے ہیں وہ آئی لینڈز ہیں کچھ امریکن کانٹیننٹ میں ہی، سی میں، اوشنز میں، جسے ہم اکثر جو ہے ویسٹ انڈیز کہتے ہیں. تو وہ ایک ملک نہیں ہے، بہت ساری کنٹریز ہیں، چھوٹے چھوٹے آئی لینڈز ہیں، وہاں پر بھی بہت غربت تھی. اور اسی طرح اگر ہم بات کریں اپنے ملک کی، تو ہمارے ملک میں جو آج کا ویسٹ پنجاب ہے جو پاکستان میں ہے، وہاں پر بھی برٹش رول کے دوران کیا ہوا کہ وہاں پر بہت ساری ویسٹ لینڈز تھی جو جہاں پر کچھ اگتا نہیں تھا، یعنی وہ بنجر زمین تھی، یا یوں کہیں کہ وہ نیم ریگستانی زمین تھی، یعنی وہ ریتلی قسم کی تھی، وہاں بارش نہیں ہوتی تھی. تو وہاں پر بھی نہروں کا ایک جال بچھایا گیا اور اس زمین کو قابل کاشت بنایا گیا، زرخیز بنایا گیا، اور وہاں پر بہت زیادہ فصلیں اگائی گئیں، جیسے فوڈ گرینز یعنی ویٹ اور رائس، اور اس کے ساتھ ساتھ کاٹن. تو انہی جو نیٹ ورک تھا آف کینالز، ان کے آس پاس پھر کیونکہ ایریگیشن پرپز کے لیے مزدوروں کی ضرورت پڑی، تو وہاں پر ان کی بستیاں بھی آباد کی گئیں. اور وہ ان مزدوروں کو کہاں سے لایا گیا؟ پنجاب کے دوسرے حصوں سے لایا گیا. اور اس سے کیا ہوا کہ کمیونٹیز کی جو ہے ڈیولپمنٹ وغیرہ جو ہے وہ بہت تیزی پر ہوئی. اور یہ کہتے ہیں کہ 1820 سے لے کر 1914 تک جو ورلڈ ٹریڈ تھا، ایسٹیمیٹڈ جو ورلڈ ٹریڈ تھا، اس میں 25 سے 40 گنا اضافہ ہوا. یعنی اگر میں آپ کو اس طرح سمجھاؤں، اگر 1820 میں ایک 100 کروڑ کا کاروبار ہوتا تھا تو 1914 میں وہ بڑھ کر 400 کروڑ تک پہنچ گیا. اور اس میں زیادہ تر ٹریڈ جو تھی وہ ایگریکلچرل پروڈکٹس کی، جیسے ویٹ اور کاٹن اور منرلز سچ ایز کول. یعنی زیادہ تر ٹریڈ جو تھی وہ فوڈ گرینز کی ہوتی تھی، کاٹن کی ہوتی تھی، یا کول کی ہوتی تھی. اس کے بعد رول آف ٹیکنالوجی ہم کل اسٹڈی کریں گے. دیٹ از انف فار ٹوڈے.